अंधेरे में एक नूर हो। पता ना तो मेरे काम कैसे हो जाते थे मुझे पता भी नहीं चलता था। रात का, मिराल का और उसकी अम्मी का ख्याल रखें। हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, हमारे घर का फर्द नहीं है, उससे ताल्लुक सिर्फ काम तक का रखो। ड्रामा सीरियल शदाई की आने वाली एपिसोड में बहुत बड़ा धमाका होने वाला है। टीजर के मुताबिक आने वाली किस्त में एक नहीं बल्कि कई बड़े ट्विस्ट आने वाले हैं, जहां एक तरफ मोहब्बत का इम्तिहान होगा और दूसरी तरफ सच और झूठ के दरमियान जंग। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है, क्या वाकई आदिल एक खतरनाक खेल खेल रहा है या फिर इसके पीछे कोई और बड़ा चेहरा छुपा हुआ है? ये सब जानने के लिए आपने वीडियो को आखिर तक जरूर देखना है, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ड्रामा शदाई में मिराल इस वक्त अपनी जिंदगी के एक ऐसे मोड़ पर खड़ी है जहां हर फैसला उसके लिए मुश्किल बनता जा रहा है। एक तरफ उसकी माँ अतिया, जो हर कीमत पर इसे अली खान से दूर करना चाहती हैं, क्योंकि वो कहीं ना कहीं जान चुकी होती हैं कि अगर उन्होंने जरा भी देर कर दी तो अपनी बेटी को खो देंगी। और दूसरी तरफ उसकी अपनी मोहब्बत अली खान, जिसके बगैर वो एक पल भी नहीं रह सकती, बेहद मोहब्बत करती है अली से। लेकिन आने वाली किस्त में हालात मजीद पेचीदा होने वाले हैं। अतिया ने एक बड़ा फैसला कर लिया है, वो मिराल की शादी आदिल से फाइनल करने के करीब पहुंच चुकी है, और इस फैसले के बाद मिराल के पास शायद कोई रास्ता बाकी न बचे। मिराल चाहकर भी इस फैसले को रोक नहीं पा रही। वो अपनी माँ को नाराज नहीं करना चाहती और ना ही अपने दिल की सच्चाई सबके सामने ला सकती है। इसी कश्मकश में वो अंदर ही अंदर टूटती जा रही है। दूसरी तरफ आदिल का रवैया भी मुसलसल मजबूत होता जा रहा है। वो मिराल की बातों को नजरअंदाज नहीं करता, बल्कि हर बार इसे ये एहसास दिलाता है कि रिश्ता अब पीछे नहीं हट सकता। यही चीज मिराल को मजीद उलझा देगी। इधर अली खान को भी एक बड़ा झटका लगेगा जब इसे ये खबर मिलेगी कि मिराल की जिंदगी में अब कोई और शामिल हो रहा है। यह खबर इसके सब्र का आखिरी इम्तहान बन जाएगी, क्योंकि जब वो जा रहा था तो दादी को जाते जाते उसने पहले ही बोल दिया था कि जब मैं वापस आऊंगा तो मुझे लगता है सब कुछ बदल जाएगा। लेकिन उसकी दादी ने उसको वादा दिया था कि यहाँ की सब जिम्मेदारी मेरी है, जैसा तुम कहोगे वैसा ही होगा। दूसरी तरफ मिराल बाहर से खामोश है लेकिन अंदर से टूट रही होगी। वो जानती होगी कि आदिल अच्छा इंसान हो सकता है, लेकिन इसका दिल किसी और के लिए धड़क रहा है। हर याद, हर लम्हा इसे कमजोर कर रहा है, लेकिन माँ की बात और अपनी बेबसी इसे एक ऐसे रास्ते पर धकेल रही है जहां वापसी मुश्किल है। और सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या मिराल मोहब्बत को कुर्बान कर देगी? और उस तरफ अतिया के ज़हन में सिर्फ एक ही बात चल रही होगी कि अगर उसने जल्दी कुछ ना किया तो अपनी बेटी से हाथ धो लेगी। इसी खौफ ने इसे एक ऐसा फैसला करने पर मजबूर कर दिया था जो शायद आगे जाकर सबसे बड़ी गलती साबित हो जाए। और दूसरी तरफ सबसे बड़ा सवाल यह है कि अली खान को इसकी शादी का पता कैसे चलेगा? टीजर में वाज़ेह इशारा मिलता है कि या तो याकूब सच सामने ले आएगा या फिर दादी कोई ऐसा राज बताएंगी जिससे अली तक ये तमाम खबर पहुंच जाएगी कि मिराल की शादी होने जा रही है। और जैसे ही ये खबर अली तक पहुंचेगी इसकी दुनिया ही बदल जाएगी, क्योंकि अली खान के लिए मिराल सिर्फ एक मोहब्बत नहीं बल्कि इसकी जिंदगी का सबसे अहम हिस्सा है। और अगर किसी ने इसे इससे दूर करने की कोशिश की तो अली खान खामोश नहीं बैठेगा। टीजर से ये वाज़ेह लग रहा है कि अली फौरन वापस आने का फैसला करेगा और शादी रोकने के लिए हर हद तक जा कहानी में सबसे डेंजरस मोड़ उस वक्त आएगा जब याकूब अली खान को फोन करके ये बताएगा कि मिराल की शादी तय हो चुकी है। ये बात सुनते ही अली फौरन वापस आने का फैसला करेगा, लेकिन मेरा ख्याल है कि अली के वापस आने तक बहुत देर हो चुकी होगी, क्योंकि टीजर से साफ लग रहा है कि अतिया बहुत जल्द निकाह की डेट फिक्स कर देगी। यहाँ एक और शॉकिंग चीज देखने को मिलेगी। टीजर में दादी काफी ज्यादा परेशान दिखाई दे रही थी, जैसे इन्हें पहले ही अंदाजा हो गया हो कि आदिल कोई बड़ा खेल खेल रहा है। हो सकता है कि दादी ही सबसे पहले आदिल की हकीकत तक पहुंच जाएं और फिर वो अली खान को सब कुछ बता दें। मुझे तो स्ट्रांगली ऐसा लग रहा है कि शादी वाले दिन बहुत बड़ा ड्रामा होने वाला है। अली खान एन वक्त पर आएगा और वो आदिल का सच सबके सामने एक्सपोज कर देगा। शायद अली को एक ऐसे सबूत मिल जाएं जिनसे पता चले कि या फिर वो कि एलिया के साथ मिला हुआ है या आदिल सिर्फ मिराल की कंपनी के पीछे पड़ा हुआ है। तमाम तर हकीकत सामने आने के बाद जैसे ही अतिया को ये एहसास होगा कि इसे और मिराल को बचाने वाला कोई और नहीं बल्कि अली खान है, तो हो सकता है कि पहली बार अतिया खुद मिराल और अली के रिश्ते के लिए मान जाए। लेकिन कहानी यहाँ खत्म नहीं होगी, क्योंकि आलिया कभी नहीं चाहेगी कि अली और मिराल एक हो जाएं।
اور اگر ہم بات کریں عادل کی تو وہ اتنا اچھا انسان ہے نہیں جتنا وہ بن رہا ہے. اس نے پہلی بات تعزیت پر آتے وقت سب سے پہلے گھر کو گھورا تھا اور اس کی ماں کا سوال یہی تھا کہ کیا یہ فلیٹ ان کا اپنا ہے یا پھر کرائے کا ہے، جس پر اس کے باپ نے اس کو خاموش تو کر دیا تھا لیکن لالچ صاف نظر آ رہی تھی. مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ عادل کا تعلق کسی نہ کسی طرح عالیہ سے ضرور ہے. ہو سکتا ہے عالیہ نے ہی عادل کو میرال کے قریب بھیجا ہو تاکہ وہ میرال کی کمپنی اور اس کی زندگی دونوں کو تباہ کر سکے اور علی خان عالیہ کو مل جائے، لیکن وہ صرف یہ خواب ہی شاید دیکھ رہی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ عادل اتنی جلدی شادی کے لیے تیار بھی ہو گیا. شاید اس کی جیبیں گرم کی گئی ہوں یا پھر عالیہ نے اس کو کوئی اور لالچ دی ہو، کیونکہ اگر کوئی لڑکا واقعی کسی لڑکی سے محبت کرتا ہو تو وہ اس کی مجبوری اور ہیزیٹیشن ضرور سمجھتا ہے، اور ساتھ میں اگر وہ یہ جانتا بھی ہو کہ یہ لڑکی کسی اور کو پسند کرتی ہے، کسی اور سے محبت کرتی ہے، تو پھر کوئی کبھی بھی ایسا قدم نہیں بڑھائے گا اور ایک دم شادی کے لیے تیار نہیں ہوگا جب تک اس لڑکی کو سمجھ نہ لے. لیکن یہاں عادل بار بار یہی کہہ رہا ہے اب میں یہ شادی کر کے رہوں گا، یہ شادی ہو کر رہے گی. دوسری طرف میرال بھی بری طرح پھنس چکی ہے. ایک طرف ماں کی محبت، دوسری طرف علی کی محبت. میرال کے چہرے پر واضح دکھ رہا ہے کہ وہ اندر سے بالکل ٹوٹ چکی ہے. وہ اپنی ماں کو بھی ناراض نہیں کر سکتی لیکن علی خان کو کھونا بھی اس کے بس کی بات نہیں ہے. اور سب سے ڈینجرس موڑ اس وقت آئے گا جب علی خان اس وقت پر آ کے پہنچے گا جب نکاح کی تیاریاں ہو رہی ہوں گی. اب دادی کو بھی یہ بات کہیں نہ کہیں ہضم نہیں ہوتی کہ میں اس کے گھر رشتہ لے کے گئی اپنی بیٹی کے گھر، اس نے مجھے، میرے بیٹے، میرے پوتے کو ریجیکٹ کیا اور کسی کے ساتھ اس اپنی بیٹی کا نکاح کر رہی ہے. تو وہ کھوج لگانے کی کوشش ضرور کریں گی اور پھر شاکنگ نیوز یہ ہوگی کہ ان کے ہاتھ میں کوئی نہ کوئی پروف آ بھی جائے گا کہ یہ بندہ جو عادل ہے وہ اچھا انسان نہیں ہے، یہ صرف اور صرف کھیل رہا ہے. ہو سکتا ہے کہ دادی سب حقیقت کو سامنے لے آئیں اور پھر علی خان کو بھی اس کے بارے میں، عادل کے بارے میں سب کچھ بتا دیں اور پھر شادی والے دن ہی اتنا بڑا دھماکہ ہو کہ پھر شادی کے بجائے وہاں پہ ہو سکتا ہے کوئی قتل بھی ہو سکتا ہے یا پھر بہت بڑا جھگڑا بھی. علی کیونکہ عین وقت پر پہنچ جائے گا اور عادل کا سچ سب کے سامنے ایکسپوز کرے گا. شاید علی کو ایسے ثبوت مل گئے ہوں جن سے یہ شادی رک بھی سکتی ہے. عادل صرف میرال کی کمپنی کے پیچھے پڑا ہوا ہے یا پھر اس کے پیسے کے پیچھے پڑا ہوا ہے یا پھر وہ عالیہ کا بھیجا ہوا بندہ ہے. ہر چیز سب کے سامنے ایکسپوز ہو سکتی ہے اور اگر یہ سب کچھ سامنے آ گیا یعنی کہ علی خان نے عادل کو سب کے سامنے ایکسپوز کر دیا کہ یہ سب کھیل رہا ہے، یہ حقیقت میں اس سے شادی نہیں کرنا چاہتا، تو پھر عطیہ اور میرال کے سامنے بھی یہ حقیقت کھل جائے گی کہ عطیہ اور میرال کو بہت بڑے دھوکے کے کمے میں لے جانے سے اسی نے روکا ہے علی خان نے. اور علی خان کے سامنے ان کو یہ محسوس ہو جائے گا، ان کو احساس ہو جائے گا کہ یہی ان کو بچانے والا ہے. اس لیے ہو سکتا ہے کہ عطیہ خود علی خان کو بلائے اور پھر شادی کی آفر کرے کہ میری بیٹی کے ساتھ شادی کر لے اور اس طرح نکاح ہو سکتا ہے علی خان کا اور میرال کا بھی. اب اگر اصل سسپینس کی طرف بڑھیں تو اصل سسپینس اس وقت ہوگا جب علی خان واپس آ جائے گا. اب سوال یہ ہے کہ کیا وہ وقت پر پہنچ جائے گا اور شادی رکوا سکے گا یا پھر میرال کی شادی اس وقت تک ہو جائے گی، اور اگر شادی ہو بھی گئی تو کیا علی اسے قبول کرے گا یا سب کچھ توڑ کر ایک بڑا طوفان لے آئے گا. ٹیزر کے مطابق آنے والی قسط میں ایک نہیں بلکہ کئی ٹویسٹ آنے والے ہیں، جہاں ایک طرف محبت کا امتحان ہوگا اور دوسری طرف سچ اور جھوٹ کے درمیان جنگ. لیکن ایک سب سے بڑا سوال یہی ہے کہ کیا واقعی عادل ایک خطرناک کھیل رہا ہے یا پھر اس کے پیچھے کوئی اور بڑا چہرہ چھپا ہوا ہے. اور سب جاننے کے لیے آنے والی قسط انتہائی دھماکہ خیز ہونے والی ہے، اس لیے جڑے رہیے شیدائی ڈرامہ کی آنے والی قسط کے ساتھ.